आदाब दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी देर से लोग इंतज़ार में थे। हालांकि कई सारे कॉल, कई सारे मैसेज आए हैं कि भाई आपने लिखा था कि फेसबुक पर आएंगे, लेकिन अभी तक आए नहीं। दरअसल मैं इस वक्त सफ़र में हूँ और रोज़े की हालत है। सबसे खास बात यह है कि कल इमारत शरिया का जो मामला हुआ उसको लेकर के पूरी मिल्लत में, पूरे कौम में बहुत ज़्यादा बेचैनी है। बेचैनी न तो अमीर शरीयत के हटाने को लेकर के है, न उनके रहने को लेकर के है। बेचैनी सिर्फ इस मामले को लेकर के है कि इमारत शरिया को हड़पने की, उस पर नापाक तरीके से कब्जा करने की कोशिश किन लोगों ने की। हमने आपको लिखा भी था थोड़ी देर पहले कि किस मंत्री के घर पर यह मीटिंग हुई थी। तो दरअसल कल रात में, यानी आज जो रात गुजरा वो नहीं, जो कल हमला हुआ उससे पिछली रात की बात है कि 11:30 बजे राजधानी पटना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के एक बहुत ही करीबी और भरोसेमंद मंत्री हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी भरोसेमंद मंत्री हैं, उनके आवास पर ये 3 मौलाना, एक मौलाना अनीसुर रहमान कासमी, एक मौलाना शिबली कासमी और एक मौलाना अबू तालिब रहमानी, ये तीनों उस मीटिंग में उस मंत्री के आवास पे मौजूद थे। ये पहली बात। दूसरी बात कि एक और मीटिंग हुई जो अशफाक करीम के साथ हुई, एक और जनता दल यूनाइटेड के मुस्लिम नेता की मीटिंग हुई और उस मीटिंग में यह तय पाया गया कि इमारत शरिया पर कब्जा कर लिया जाए ताकि अमित शाह जो आने वाले थे, यानी आज अमित शाह पटना में थे, कल रात को ही वो पटना आ गए थे, ताकि अमित शाह को एक तोहफा दिया जाए एनडीए की तरफ से। ये बताया जाए कि माननीय गृह मंत्री जी, ये लीजिए, हमने इमारत शरिया पर ताला लगा दिया, हमने इमारत शरिया को अपने कब्जे में ले लिया। ये प्लान हो सकता था। ये मतलब सबसे पहली बात यह है कि जो उस मंत्री के आवास पर मीटिंग की गई। अब बताइए कि उन मौलानाओं की मीटिंग हुई और उस मीटिंग में क्या तय हुआ, ये भी मैं आपको बता रहा हूं। दरअसल जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं पटना में, उन सब के पास हमारे अपने अपने ताल्लुकात हैं। कुछ लोग उनके ऐसे हैं, चाहे वो सुरक्षा में रहने वाले लोग हों या उनके पीए हो या स्टाफ हो, सबका एक दूसरे से ताल्लुकात बन जाता है। तो ऐसे लोगों के घर पर भी हमारे कुछ लोग हैं जिन लोगों से हमारे ताल्लुकात हैं। ऐसे लोगों ने हमको इनपुट दिया कि इन लोगों की बताइए कितनी शैतानियत है। अलविदा जुमा है, रोजे की हालत है, लोगों के हलक सूख रहे हैं, लोग, मिल्लत के लोग वक्फ के मामले को लेकर के परेशान हैं और ऐसे हालात में इन चंडाल चोकड़ियों की हिम्मत देखिए। ऐसे ही ऐसे लोग थे अल्लाह के नबी के जमाने में जो अबू जहल के साथ खड़े हुए थे। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं कि मैं इमारत शरिया के साथ पूरी जिंदगी ता हयात खड़ा रहूंगा, इसलिए कि उस इमारत की बड़ी कुर्बानी है इस कौम के लोगों के लिए। और ये मीटिंग उस मंत्री के घर पर हुई। उस मीटिंग में अनीसुर रहमान कासमी, शिबली कासमी और अबू तालिब रहमानी, ये तीनों व्यक्ति वहां मौजूद थे। तीनों को क्या क्या ऑफर दिया गया? भाई इतना बड़ा कारनामा करेगा, इमारत शरिया पर हमला करके, इमारत शरिया पर कब्जा करके, गृह मंत्री अमित शाह की आमद का उनके स्वागत के लिए इस्तकबाल होगा कि चलो भाई इमारत शरिया पर हमने कब्जा कर लिया और अमीर शरीयत को हटा दिया और हमारे कमेटी को लोग वहां बैठ गए। तो ये एक बड़ी कामयाबी थी भाई, देना था। तो उन 3 मौलानाओं को 3 तरह के ऑफर थे कि आप इमारत शरिया पर कब्जा करिए, लीडर में जो है आगे कौन रहेगा वो जाएगा, और मतलब जो लोग हैं ट्रस्टी लोग वो भी आगे आगे रहेंगे। खैर ये दूसरा मामला है। अनीसुर रहमान कासमी को यह लालच दिया गया कि आपको अमीर शरीयत बना दिया जाएगा। उसके बाद शिबली कासमी को यह लालच दी गई कि पूरी जिंदगी आप उस इमारत के नाजिम रहेंगे जो उनके दिल में ख्वाहिश है। और अबू तालिब रहमानी को यह लालच दिया गया था कि अबू तालिब रहमानी की जबान बड़ी खूबसूरत है, उनकी तकरीर सुनेंगे, जब वो बोलते हैं तो ऐसा लगता है आपको कि अरे बाप रे बाप, खैबर और खाना काबा के आसपास रहने वाले लोग, जबान बड़ी हाल है। जनता दल यूनाइटेड अल्पसंख्यक सेल के वो अध्यक्ष भी रह चुके हैं, पॉलिटिकल है, तो अच्छा बोलते भी हैं। खैर, तो अबू तालिब रहमानी को लालच दी गई थी कि मौलाना आजाद रिसर्च सेंटर पटना में बनने वाला है, बन जाएगा, उसके आप डायरेक्टर हो जाएंगे। तो इन तीनों मौलानाओं को देखिए, उलमाए बनी इसराइल के बारे में हमने सुना था, उलमाए बनी इसराइल के बारे में हमने पढ़ा था, उलमाए बनी इसराइल का दीदार मौजूदा वक्त में हुआ है, ये आप लोग देखिए। पहली बात, ये सारी चीजें हो गई। इन तीनों को ऑफर मिला, तीनों को काम पे लगा दिया गया कि आप जाकर के क्या कर दीजिए। इन तीनों लोग और इन तीनों, एक सवाल का जवाब, लोग मेरे ऊपर भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि आप हमारे शरिया के लिए इतनी बातें कर रहे हैं, लड़ रहे हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि दरअसल मसला ये है कि ये तीनों लोग वहां गए थे, जाने के बाद इन लोगों ने कहा कि हम ट्रस्टी को लेकर के आए हैं और जो ट्रस्ट में लोग हैं
وہ یہ چاہتے ہیں کہ فیصل رحمانی اور فہد رحمانی یعنی امیر شریعت اور امیر شریعت کے بھائی جو رحمانی 30 چلاتے ہیں ان پر غبن کا بھرشٹاچار کا الزام ہے. ان لوگوں نے بہت پیسہ ہڑپا ہے, بہت پیسہ عمارت کا رکھ لیا ہے, تو ہم حساب کرنے آئے ہیں. ارے بھائی پوری دنیا میں کوئی پیسہ کا حساب کرنے, پیسہ نکالنے بینک میں جائے, کسی نیتا کے گھر جائے, کسی سے قرض لینے جائے, کسی سے حساب کتاب کرنے جائے تو 100 پولیس لے کے لوگ جاتا ہے. یعنی بتائیے کتنی کمزور دلیل ہے آپ کی کہ ہم ٹرسٹی کو لے کر کے ہمارے شریعہ میں گئے تھے حساب کتاب کرنے. پہلی بات تو حساب کتاب کرنے کا وقت غلط آپ کا. دوسری بات کی حساب کتاب کرنے کون جاتا ہے بھائی 100 پولیس لے کر کے, وہ بھی بھائی ڈی ایس پی صاحب کو لے کر کے. آپ کیوں گئے تھے, کیا نیت تھی آپ کی, یہ تو آپ ہی بتائیں گے اور دنیا جان بھی چکی ہے. اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ اس کا بہتر اجر دینے والا ہے, بہتر بدلہ آپ کو ملے گا. خیر یہ بات ہو گئی. لیکن سب سے خاص بات یہ ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اسکرپٹ اصل لکھی کب گئی تھی. یہ اسکرپٹ اس وقت لکھی گئی کہ جب راجدھانی پٹنہ میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور امارت شریعہ سمیت دوسرے مسلم دھارمک سنگٹھنوں نے اپیل کیا تھا کہ آپ کو آنا ہے وقف بل کے معاملے کو لے کر کے. دیکھیے وقف کا جو معاملہ ہے وہ بہت زیادہ سنجیدہ ہے. پہلے تو آپ کی ناگرکتا پر سوال کھڑے کیے گئے, سی اے این آر سی لائے گئے, پھر آپ کو 2 درجے کا شہری بنایا جا رہا ہے کہ بھارت کا مسلمان کرکٹ کے ذریعے اپنی دیش بھکتی ثابت کر دے کہ ہاں بھائی انڈیا زندہ باد, ارے وراٹ کوہلی زندہ باد, تو آپ کو لوگ کہے گا کہ دیش بھکت ہے. یہ کتنی بےہودگی پر لوگ اتر گئے ہیں, یہ دوسرا وشے ہے. لیکن سب سے خاص بات یہ ہے اس میں معاملے میں کہ ان لوگوں نے اسکرپٹ وہی تیار کیا جو گردنی باغ راجدھانی پٹنہ میں مسلم پرسنل لا بورڈ کا دھرنا پردرشن ہوا, وہیں سے اسکرپٹ تیار ہوا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تین مولانا اس دھرنے میں بھی شامل تھے, یا ایک اگر نہیں ہوں گے تو 2 تو دھرنے میں تھے ہی, فوٹیج بھی ہے, ویڈیو بھی ہے, سب ہے. یہ لمبی لمبی بات کرنے والے یہ لوگ. اور جب میٹنگ ختم ہوئی ہے مسلم پرسنل لا بورڈ کی 2 بجے گردنی باغ میں, اس کے بعد یہ مولانا جنتا دل یونائٹڈ کے نیتا کے یہاں جا کے بیٹھ گیا ہے, وہاں کھانا کھایا ہے یہ لوگ, اور وہیں سے پلاننگ سیٹ ہوا ہے کہ عمارت شریعہ پر کیسے قبضہ کرنا ہے. یہ میں گواہ ہوں, اور میں دیکھا ان لوگوں کو کہ یہ تینوں مولانا ہم کو جو دیکھا تو یہ تینوں وہاں سے بھاگ گیا. اس میں سے ابو طالب رحمانی کو میں نے کہا بھی اس دن کہ جس دن میں نے ان کو دیکھا جو جنتا دل یونائٹڈ کے ایک نیتا کے یہاں یہ پلان سیٹ کر رہے تھے کہ عمارت شریعہ پر کیسے قبضہ کرنا ہے, تو ہم نے ابو طالب رحمانی سے کہا تھا, ان کو یاد بھی ہوگا, کوئی اگر ملاقات ہو کسی کی ان سے تو پوچھیے گا, وہ فون پہ بات کر رہے تھے. میں نے کہا کہ حضرت آپ کا ایک انٹرویو کرنا ہے. جی ضرور کیجیے گا. اس کے بعد جو یہ تینوں فرار ہو گئے, بھاگ گئے یہ لوگ. اس دن سے اسکرپٹ تیار ہوئی, پھر اس کے بعد منتری کے یہاں جا کر کے میٹنگ ہوئی. یہ منتری کے یہاں جا کر کے ان لوگوں نے میٹنگ کیا. اب بتائیے کہ وقف کے خلاف اب سرکار پر حملہ کر رہے ہیں. مکھ منتری نتیش کمار سے ملاقات کے لیے آپ لوگوں کو سمے لینا چاہیے. دھرنا میں بھی شامل ہوا, یعنی گاؤں میں ایک کہاوت ہے کہ دلہا کا بھی بھائی اور دلہن کا بھی بھائی, کنیا کو بھائی دلہوں کا بھائی. یعنی یہ لوگ قوم کے سامنے ان لوگوں نے دکھایا کہ افطار پارٹی پر جو ویرودھ ہوا, ویرودھ کے بعد لوگوں میں ناراضگی آئی. اب بتائیے کہ لوکتانترک طریقے میں مسلمان اس بھارت کا ناگرک ہے, اور بھارت کا مسلمان 2 طرح سے ناگرک ہے. آئی ایم انڈین بائی برتھ اینڈ بائی چوائس. یعنی بھارت کا مسلمان دوسرے لوگوں سے زیادہ اس ملک کے لیے محبت رکھتا ہے. اس کے پاس چوائس تھی, پسند تھی, پھر بھی وہ بھارت سے باہر نہیں گیا, پاکستان نہیں گیا, وہ یہیں کا ہو کے رہ گیا. تو بھارت کے مسلمان کو دیش بھکتی ثابت کرنے کے لیے کسی کے ویرودھ کے اوپر لگام لگانے کی آوشکتا نہیں ہے. آپ وقف پر حملہ کریں گے, وقف کی پراپرٹی کو ہڑپنا چاہیں گے, اور لوکتانترک ویوستھا میں کوئی ویرودھ نہیں کر سکتا ہے. کیوں ویرودھ نہیں کرے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس مذہب کو ہم لوگ ماننے والے ہیں, جس نبی کو, جس صحابہ کو ماننے والے ہیں, ان کے سامنے لوگوں نے سوال کھڑے کیے ہیں. ممبر پر کھڑے ہوئے لوگ صحابی سے عام مسلمان نے سوال کیا ہے کہ بیت المال سے آپ کو اتنا پیسہ ملتا ہے, ہم کو اتنا ملتا ہے, آپ کی کرتی اتنی لمبی کیوں ہے؟ تو اس قوم میں سوال جواب کا مسئلہ ہے. لیکن یہ لوگ جو گئے تھے, دراصل یہ آڑ میں گئے تھے. یہ لوگ چاہ رہے تھے جنتا دل یونائٹڈ کی. اب تو عمارت شریعہ نے باضابطہ کل پریس ریلیز جاری کی. اچھا دیکھیے, ان کو امیر شریعت بننے کی اتنی جلدی تھی ان لوگوں کو کہ شام کے ٹائم ان لوگوں نے اپنا ایک پریس ریلیز جاری کر دیا. ان لوگوں نے میل کیا, اور ہم جیسے جو بھی پترکار بہار کے ہیں ان کے میل آئی ڈی پر میل آیا کہ حضرت مولانا انیس الرحمان قاسمی 9ویں امیر شریعت منتخب ہو گیا. ارے بھائی, امیر شریعت کون چنتا ہے؟ امیر شریعت نہ سرکار چنتی ہے, نہ نیالے چنتی ہے, نہ کوئی ویکتی چنتا ہے. ارباب حل و عقد جس کے پاس
अकल हो, जिसके पास मजहब का इल्म हो, जिसके पास समाज की समझ हो, जिसके पास सारी अकल हो, अरबाब हल्लो अक्द का ये काम है अमीर शरीयत को चुनना, उनको हटाना। यहां पर अमीर शरीयत का मामला ही नहीं है। ये लोग दरअसल इमारत शरिया पर कब्जा करना चाहते थे। कुछ लोग हमको सुबह से गाली भी दे रहे हैं। देखिए, आप गाली दे लीजिए, फर्क पड़ने वाला नहीं है। मेरी हमदर्दी, मैं पत्रकार रहूं ना रहूं, मुझे कोई मार दे, मेरी कोई हत्या कर दे, फर्क पड़ता है नहीं पड़ता है, लेकिन इमारत शरिया की कुर्बानी है। इमारत शरिया की भारत के और बिहार के मुसलमानों पर कुर्बानी है। चाहे जनता दल यूनाइटेड हो, आरजेडी हो, कांग्रेस हो, उनके नेताओं से पूछिए कि इमारत शरिया ने लोगों के लिए मुश्किल वक्त में पैरवी की है कि भाई इन लोगों को लीडरशिप में जगह मिलनी चाहिए। सियासत से लेकर के इबादत तक इमारत शरिया के मामलात में हम लोग रहे हैं। ये सब लोग गलत सलत बातें हो रही है। आप बताइए कि मौलाना अनीसुर रहमान कासमी को अमीर शरीयत बनना है या शिबली कासमी बोलते हैं कि मौलाना फैसल रहमानी और मौलाना फहद रहमानी ने इमारत को बेच लिया। अभी तो ये लोग बेहुदी बातें करने वाला व्यक्ति अभी 20 दिन पहले, 1 महीना पहले तारीफ कर रहा था। 100 वीडियो उस व्यक्ति का है कि हजरत अमीर शरीयत जो है कौम और मिल्लत के लिए बहुत फिक्रमंद है। तो मेरे कहने का मतलब यह है, मौलाना अनीसुर रहमान कासमी के बारे में, वो हज कमेटी के चेयरमैन रहे। अरे भैया, कितना चाहिए बॉस आपको अगर अरबाब हल्लो अक्द की मीटिंग बुलानी थी, अमीर शरीयत को हटाना था, तो आप ईद के बाद बैठ जाते, लोगों को कहते, मुसलमानों, पूरे बिहार के मुसलमानों को बुला लेते, चाहे वो सियासी मुसलमान हो, कोई पत्रकार जो पेशा वाराना पत्रकार भी हो, हम जैसे नहीं, कोई बड़े जर्नलिस्ट को बुला लेते, सामाजिक लोगों को बुला करके बैठाते और कहते कि देखिए अमीर शरीयत गलत है, फहद रहमानी गलत है, इन लोगों को हटाना चाहिए। आपने करने के बाद पटना पुलिस से मशवरा को लेकर के आप इमारत शरिया में घुस गए। आप बताइए कि जिस तरह से आप लोगों को याद होगा कि उत्तर प्रदेश में पुलिस ने नमाज पढ़ते हुए व्यक्ति को लात से मारा था, आप लोगों को याद है? आपने वीडियो देखा होगा। वो कितनी तकलीफ की बात है। सिर्फ अल्लाह और उसके नबी को मानने के जुर्म में आप पर लात मारा जाएगा। कल अगर खुदा न खास्ता पुलिस के दिमाग में कुछ की हरकत इमारत शरिया में हो जाती, पुलिस अगर चाहती जूते से रौब देती जानमाज को, तो कौन जिम्मेदार होता? इस बेइज्जती का जिम्मेदार कौन होता? इमारत शरिया के लिए हर व्यक्ति खड़ा है। इमारत शरिया के लिए जान देना होगा तो लोग जान दे देगा, पैसे की तो दूर की बात है। और ये लोग साजिश करते हैं, सर पे टोपी, चेहरे पे दाढ़ी, और जाइए अस्सलाम वालेकुम जी, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। इतना लंबा नून सीन काफ झाड़ेगा ये फ्रॉड लोग जो कल एक्सपोज हुआ है। ईद में मुलाकात होगी, हम आपसे कह रहे हैं, आपके इलाके में जहां जहां इन लोगों से मुलाकात होगी जरा पूछिएगा और सवाल पूछना। ये इस्लाम का बुनियादी हक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार कई मामलात में सवाल पूछे हैं, सहाबा किराम ने सवाल पूछे हैं। और ये वक्त है आपको लड़ने का। ये कौम बुज़दिल नहीं है। ये कौम किसी के रामो करम पर, किसी के प्रशासन पर, किसी के हुकूमत पर, किसी के मेहरबानी पर नहीं है। इस भारत में जो मुसलमान है, इस देश से मोहब्बत करता है, अपने लिए कमाता है, इस मुल्क को टैक्स देता है और उसको धार्मिक आजादी से जीने का पूरा अधिकार है। और कोई व्यक्ति हमसे अगर हम पर ये कोई इल्जाम लगाता है, इमारत शरिया के खुदा गवाह है, मैं कुरान की कसम खाकर के रोजे की हालत में कह रहा हूं कि जब से ये घटना घटी उस वक्त से लेकर के इमारत शरिया के किसी भी फर्द से हमारी कोई बातचीत नहीं है। मैं इमारत को बचाने के लिए, इमारत को बदनामी से बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दूंगा, जितनी मेरी हैसियत है, जितनी मेरी वुसअत है। इसलिए कि मेरे बाप दादाओं ने उस इमारत के बारे में मुझे बताया है कि इसकी कितनी बड़ी कुर्बानी है। जनता दल यूनाइटेड के नेताओं पर जो इल्जाम इमारत में लगाया, उसकी जांच हो रही है, उसकी जांच होनी चाहिए। और बताइए कि फर्जी लेटर पैड बना करके पत्रकारों को मेल कर दिया। कुछ 1-2 अखबार में तो आज भी छपा है कि मौलाना अनीसुर रहमान कासमी जो है वो अमीर शरीयत बनाएगा। अरे बताइए, कहा है भाई? होटल है, समोसा छान करके प्लेट में परोस दिया गया। आपको अमीर शरीयत बनना है, उसके कवायद अगर अमीर शरीयत बनाने की ही बात है तो मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी के लिए क्यों आवाज नहीं उठा रहे आप? जो लोग अमीर शरीयत बदलने की बात कर रहे हैं उनको बोलिए कि हजरत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी फकीहुल इस्लाम है, फिक़ह की बहुत जानकारी है, उनके लिए बुलाइए, उनको बनाइए। तो मामला यह है कि दिल में असल तो दूसरी चीज है बॉस। सत्ता के हनक और सत्ता के चाबुक से चलने वाले मौलाना, ये समझिए आप एक्सपोज हो चुके हैं। कौम में जो भी इज्जत बची हुई थी, जो भी भरम था ना आपका, वो सब खत्म हो गया है। मिल्लत इस वक्त सबसे ज्यादा परेशानी में है। इस वक्त वक्फ के मामलात को लेकर के पूरी कौम पर मुसीबत का पहाड़ टूटा हुआ है। इंडिया न्यूजीलैंड के मैच के बहाने मुसलमानों की देशभक्ति का जांच हो रहा है। इमाम को गालियां दी जा रही हैं, तरावी पढ़ाई जा रही है, वहां पर आपको गाली दी जा रही है। समझिए। और आप चले थे इमारत पर कब्जा करने के लिए नाजायज तरीके से।
اور امیر شریعت بننے کے لیے اتنی جلدی بازی کہ افطار کے فوراً بعد لیٹر پیڈ، فرضی لیٹر پیڈ پر آپ نے اپنے امیر کا نام لکھ کر کس کو بھیجا بھائی؟ کون بنایا؟ کون بنا دیتا ہے آپ کو؟ اس لیے پوری ایمانداری اور پوری دیانتداری سے ملت کے جتنے بھی لوگ ہیں، قوم کے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ سب لوگ عمارت شریعہ کے ساتھ کھڑے ہیں، پوری مضبوطی سے کھڑے ہیں، اور عمارت شریعہ کو اگر ضرورت پڑے گی تو عمارت شریعہ کو اپیل کرنی چاہیے کہ بہار کے مسلمان، امن پسند مسلمان، امیر اور عمارت شریعہ سے محبت کرنے والے لوگ عمارت شریعہ آئے۔ اس لیے میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ پوری محنت سے اور ایمانداری سے عمارت شریعہ کے ساتھ کھڑے رہیں۔ اگر آج کھڑے نہیں ہوں گے تو کل قیامت میں اللہ آپ سے حساب مانگے گا کہ آپ اپنے ادارے کے ساتھ جس ادارے کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں ان کے لیے آپ کو کھڑا ہونا چاہیے۔ میں آپ سب سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ آپ لوگ پوری ایمانداری کے ساتھ، پوری مضبوطی کے ساتھ جو ہے عمارت شریعہ کے ساتھ کھڑے رہیں، اور کبھی بھی کسی طرح کے جو معاملات تو کوئی بات ہو بالکل عقل مندی سے کام کرے۔ اور خاص طور سے جو کل گھٹنا گھٹی وہ بہت ہی شرمناک گھٹنا ہے، بہت اس کی مذمت کی جانی چاہیے۔ لیکن سب سے خاص بات یہ ہے کہ کچھ لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں، کچھ لوگوں کو کچھ منتری نے بھیجا تھا لالچ دے کر کے، لیکن اس کو اللہ نے ذلیل کیا ہے، اور یہ سب کے سب غدار ایک صف میں کھڑے نظر آئے تھے کل، اور ان لوگوں سے حساب قوم کو بھی لینا ہوگا، اللہ بھی لیں گے۔ عمارت ہم سب مسلمانوں کی شان ہے، عمارت شان ہے۔ قوم کے معاملات، کہیں گھر جلتا ہے، کہیں سیلاب آتا ہے، کہیں طوفان آتا ہے، عمارت کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ اس لیے اس عمارت کو عمارت نہ سمجھے، اس عمارت کو اپنی دولت سمجھے۔ ہم اور آپ جیسے نوجوانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو بالکل مضبوطی سے عمارت کے ساتھ کھڑے رہیں، اور جن لوگوں نے زیادتی کی ہے، جن لوگوں نے غلط کیا ہے، جن لوگوں نے سازش رچی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ ذلیل کیا ہے۔ کل وہ ذلیل ہوئے ہیں اور ذلیل ہوں گے، اور یہ قوم کے سامنے منہ دکھانے کے لائق رہیں گے۔ آپ سب کو رمضان المبارک تو الوداع ہو رہا ہے، سکون جو تھا رمضان میں وہ سکون جا رہا ہے، لیکن اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پھر اگلے رمضان میں بھی یہ موقع میسر کرے گا۔ آپ سب کو عید کی پیشگی مبارکباد، اپنا خیال رکھیے۔ اور ایک بات اور، بہت سارے دوستوں کا میرے پاس فون آیا کہ کچھ لوگ آپ کو دھمکی دیں گے، گالی دیں گے، فرق پڑتا نہیں ہے۔ اللہ نے جس دن موت آپ کی طے کی ہوگی اس دن مر جانا ہے۔ جس دن بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو یہ بات طے ہوتی ہے کہ آج ہم پیدا ہوئے اور ہم کو ایک دن مرنا ہے، یہی طے ہے، باقی کچھ طے نہیں ہوتا ہے۔ جس کو جو کرنا ہوگا وہ کر سکتا ہے، لیکن میں ملت کے ساتھ، ملت کا ترجمان ہوں، عمارت شریعہ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ جن لوگوں نے کل غداری کی وہ بالکل ایکسپوز ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ وہ عزیز اور ذلیل کرے گا۔ عمارت زندہ باد، اور پوری قوم کے نوجوانوں سے اپیل ہے کہ عمارت کے لیے کھڑے رہیں۔ مصیبت کے وقت اگر آپ کھڑے ہوں گے تو اللہ اس کا ضرور اجر دے گا، اور قوم آپ کو ضرور ہیرو تسلیم کرے گی۔ آپ سب کو عید کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنا خیال رکھیں۔